बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे। दुख तकलीफ़ परेशानी अल्लाह ताला आपसे दूर फरमाए। आपकी रोज़ी में, सेहत में, ईमान में, कारोबार में, घर बार में अल्लाह ताला अपनी रहमत से बरकतें अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस प्यारी सी दुआ के बाद आगाज़ करते हैं आज के व्लॉग का। जैसा कि मेरे व्लॉग में आप देख सकते हैं कि मैं सब्ज़ी की दुकान पर जा रही हूँ, कपड़े की दुकान पे जा रही हूँ, टेक वे में जा रही हूँ और मैं अपने शहर में जा रही हूँ। यहाँ पे मैंने कोई ज़रूरी चीज़ें लेनी हैं, कोई काम काज करने हैं, जो मेरी वॉक भी हो जाएगी अल्लाह के फ़ज़ल से और मेरा डे आउट भी हो जाएगा, जो मुझे खुश होगी और मेरे काम भी हो जाएंगे। जब छुट्टी होती है तो फिर हम बाहर का रुख करते हैं, ख़ासकर जब मौसम अच्छा हो। ना तो बारिश हो रही है, ना बहुत आंधी चल रही है, ना बहुत ज़्यादा सर्दी है। बहुत अच्छा दिन चढ़ा हुआ है, धूप निकली हुई है, तो दिल करता है बंदा बाहर जाए और बाहर शॉपिंग करके आए, कोई ज़रूरी काम काज करके आए। तो इसलिए मेरे बहन भाइयों, आप देख सकते हैं कि सुबह सुबह शहर खामोशा है कि अभी इतने लोग नहीं आए। स्कूल के, कॉलेज के जो लोग स्टूडेंट्स हैं वो आ जा रहे हैं। कई बार तो जहाँ पर आप देखेंगे कि सुबह सुबह जो कौंसल के बंदे होते हैं वो सफाई सुथराई कर रहे होते हैं, ये टाउन सेंटर की। उनके पास बहुत हैवी ड्यूटी मशीन्स होती हैं, होवर होते हैं, वैक्यूम क्लीनर होते हैं, जो इस फर्श को मांज के अच्छे से ब्लीच के साथ, गर्म पानी के साथ, स्टीम के साथ अच्छे से साफ़ करते हैं। फिर लोग आ जाते हैं और गंद डालना शुरू कर देते हैं। लेकिन जो पढ़े लिखे सिविलाइज्ड लोग होते हैं वो इस बात का ख्याल रखते हैं कि यहाँ कहीं भी जाएं सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाए, दूसरों को रिस्पेक्ट दी जाए, इज़्ज़त दी जाए और अपना काम काज सही रखा जाए। ये बंदा बहुत अच्छा सिंगिंग कर रहा है, लेकिन उसकी वजह से मुझे दूसरी वीडियो में कॉपीराइट्स आ गए हैं जो मुझको रिमूव करने पड़ रहे हैं। इसलिए मैं यहाँ पे आवाज़ बिल्कुल म्यूट करके दोबारा वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो मेरे बहन भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने सबको ज़िंदगी दी है, हर इंसान को जीने का हक़ है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तंदुरुस्ती, ईमान भी अता फ़रमाए। मैं आज की वीडियो में एक ख़ास पैगाम लाई हूँ आप सब के लिए। वो पैगाम ये है कि अल्लाह ताला दे के भी आज़माता है, अल्लाह ताला ले के भी आज़माता है। ज़िंदगी देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है और मौत देने वाली ज़ात भी अल्लाह ताला की है। रोज़ी में बरकत देने वाली, बेशुमार रोज़ी देने वाली भी ज़ात अल्लाह ताला की है और तंग दस्ती, गरीबी, फ़क्र देने वाली भी अल्लाह ताला की ज़ात है। औलाद देने पर अल्लाह ताला कादर है। अल्लाह चाहे बेटियां दे, अल्लाह चाहे बेटे दे, अल्लाह चाहे कुछ भी ना दे, अल्लाह चाहे ज़िंदगी तंदुरुस्ती वाले दे, अल्लाह चाहे बीमार दे। तो इसलिए अल्लाह ताला की रज़ा में हर हाल में राज़ी रहना होता है। कई लोग ये कहते हुए सुनते हैं कि जी पता नहीं टर्की वालों ने कितने बड़े गुनाह किए हैं जिसकी वजह से उनको ज़लज़ले की आफत ने आ घेरा है। तो मेरे बहन भाइयों, जो इंसान पैदा हुआ है, जिसने इस दुनिया में आना है, उसने जाना भी है। जो आता है वो जाता है, ठीक है ना। तो जो देने वाला है वो ले भी सकता है। हर चीज़ अल्लाह ताला को बिलोंग करती है। उनका टेस्ट, आजमाइश ये है कि वो इस तरह उनको बहुत बड़ी मुसीबत में आ गए, वो फौत हो गए, ज़ख्मी हो गए और बहुत ज़्यादा उनका माली जानी नुकसान हुआ। तो हमारी आजमाइश ये है कि हम क्या इससे इबरत के नाखन लेते हैं या नहीं? क्या हम अल्लाह ताला के कहर और अज़ाब से डरते हैं कि नहीं? क्या हम अल्लाह ताला की नाराज़गी से बचने की कोशिश करते हैं? क्या हम अपनी ज़िंदगी में अल्लाह ताला को राज़ी करने की कोशिश करते हैं? वो रब करीम रहीम अज़ीम जिसने हमको पैदा किया, जिसने जो हमें पाल रहा है, जो रोज़ी देता है, हमें खिलाता है, पिलाता है, संभालता है, हमारी हर ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा फरमाता है। हदायत के लिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 नबी पैगम्बर बहक भेजे हैं, किताबें भेजी हैं ताकि इंसान किस तरह ज़िंदगी गुजारे। फिर भी इंसान गुमराही करे, बुराई करे, जुल्म ज़्यादती करे तो फिर उसको
क्या कहे। तो इंसान ही ऐसा है कि वो अल्लाह ताला का बेहद नाशुक्रा है और अल्लाह ताला की नाराज़गी से बचने की कोशिश नहीं करता। वो इंसान कामयाब हो जाते हैं जो अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहते हैं और अल्लाह ताला का हर टाइम शुक्रगुज़ार बंदे बन के रहते हैं, नाराज़गी से बचते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं। वो लोग कामयाब हो जाते हैं, इस दुनिया में भी कामयाब हो जाते हैं, आखिरत में भी इंशाअल्लाह ताला कामयाब हो जाएंगे। और वो लोग जो दुनिया ही को सारा कुछ समझते हैं और दौलत के पीछे लगे हुए हैं और इंसानियत को भी इग्नोर करते हैं, तो फिर उनका भी नामो निशान मिट जाता है, कुछ भी नहीं बाकी रहता। मेरे बहन भाइयों, ये ज़िंदगी 4 दिन की है, सब ने आना है, सब ने जाना है। आपसे जो कुछ बन पड़े, जो कुछ आपको हस्बे तफीक हो, बेशक 50 पेनिस हैं, 5 पेनियाँ हैं, 5 रुपए हैं, जितने हैं तो अल्लाह की राह में खर्च करें, अल्लाह ताला की राह में लगाएं। अल्लाह ताला को दुआ करें कि अल्लाह ताला मेरे गुनाह बेहिसाब हैं, तेरी रहमत का इंतहा नहीं, मेरे तेरी रहमत के आगे मेरे जो गुनाह है वो बहुत कम है। अल्लाह तू गफूर और रहीम है, तू अल्लाह अर्रहमान और रहीम है। तो अपनी रहमत के सदके हमारे से ये छोटा सा आजिज़ाना चैरिटी मनी, पैसे, एफर्ट कबूल फरमा ले। इसके सदके अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, अल्लाह हमें ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फरमा, हमें हमारे घर वालों को, अहले खाना को सेहत सलामती अता फरमा, उनको आफत मुसीबत एक्सीडेंट से बचा, बीमारी से बचा, कहर और दजाल के फितने से बचा, वबाई बीमारियों से बचा। आप जब दूसरों के लिए खैर मांगते हैं तो अल्लाह ताला आपकी खैर फरमा देता है। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, बेशक अल्लाह ताला एहसान करने वालों से मोहब्बत रखता है, मोहब्बत करता है। तो हम भी चाहते हैं कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करे, तो हमें दूसरों की भलाई में लग जाना चाहिए और आपका भला अल्लाह आप खुद ही करेगा। आप दुआओं में दूसरों को याद रखें, सच्चे दिल से गड़गड़ा के अल्लाह ताला से दुआ मांगे, यकीन करें आपकी दुआएं अल्लाह ताला पहले कबूल फरमाएगा। आप दूसरों के खैर खा हो जाएं, आपकी खैर खाई अल्लाह करेगा। आप दूसरों के काम आए, आपके काम अल्लाह आएगा। अल्लाह आपको कभी बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं होने देगा, अल्लाह कभी आपको बेआसरा नहीं छोड़ेगा। और जिसका वाली अल्लाह है, जिसका सहारा अल्लाह है, तो उसको और क्या चाहिए होता है। मेरे बहन भाइयों, कोशिश करें कि अगर आपके पास वक्त है तो वक्त अल्लाह के राह में लगाएं, अगर आपके पास माल है तो माल अल्लाह की राह में लगाएं, अगर आपके पास तालीम है, दीन की तालीम है, कोई स्किल है, कोई हुनर है, तो उसको अल्लाह की रज़ा में, इंसानियत की भलाई में लगाएं। और अगर अल्लाह ताला ने आपको वक्त दिया है तो उस वक्त को अल्लाह की राह में लगाएं। माल सिर्फ़ दौलत ही, पैसा ही नहीं होता, जान भी अल्लाह ताला का रिज़्क़ है, माल भी अल्लाह का रिज़्क़ है, रोज़ी भी अल्लाह का रिज़्क़ है, वक्त भी अल्लाह का रिज़्क़ है, सेहत भी अल्लाह ताला का रिज़्क़ है, अहले खाना भी अल्लाह ताला का रिज़्क़ है और घर बार सब कुछ अल्लाह ताला का रिज़्क़ है। प्लीज़ खुदारा अल्लाह के रिज़्क़ को वेस्ट ना करें और अल्लाह की राह में दें। यहाँ पे अभी देखें फूड बॉक्स पड़ा हुआ है, जो लोग सदक़े में, चैरिटी में फ़ूड डालते हैं, अल्लाह ताला उनका दिया हुआ कबूल फरमाए। तो अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो, हम सब की हर नेक मुराद अल्लाह ताला पूरी फरमाए और अल्लाह ताला हमें जो हमारे लिए खैर है नहीं है, बेहतर नहीं है, वो खुद ही हमसे अल्लाह ताला दूर कर लेता है और जो चीज़ हमारे लिए बेहतर होती है वो अल्लाह ताला हमको अता फरमाता है। तो उम्मीद है कि मेरे बहन भाइयों को आज का मेरा मैसेज ज़रूर मिल गया होगा। इस मैसेज के सदके अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें और टॉप वाली घंटी का बटन भी दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन बेल जो है वो उसको प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके और आप चाहे
تو اپنے فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں تو پلیز اپنے کامنٹ سیکشن میں لکھ دیں کہ ہم کام کیسا کر رہے ہیں، ہمارے کام سے آپ خوش ہیں ناخوش ہیں۔ کوئی آپ کا جو مشورہ ہوتا ہے وہ ہماری آنکھوں پر، ہم آپ کے کامنٹس ضرور پڑھتے ہیں اور ہمیں بہت اچھا لگتا ہے۔ یقین کریں جب ہم آپ کو لو ہارٹ دیتے ہیں نا، لائکس کا دیتے ہیں، تب آپ سمجھ لیں کہ ہم نے آپ کے کامنٹ کو اپریشیٹ بھی کیا ہے، سمجھا بھی ہے اور اس کو اپنی کارکردگی میں بہتری لانے کے لیے بروئے کار بھی لایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا بولنا، ہمارا عمل کرنا، آپ سب کا سننا عمل کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اہل خانہ کا، ہمارے بال بچوں کا، ماں باپ کا، بہن بھائیوں کا، میاں بیوی کا، سب کی خیر فرمائے، سب کے حالوں پر رحم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری بخشش فرمائے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ غیب سے ان لوگوں کی مدد فرمائے جو اس وقت مصیبت زدگان ہیں۔ کبھی یہ وقت ہمارے پہ بھی آ سکتا ہے، جب کبھی مسلمانوں پہ کوئی مشکل وقت آیا ہے۔ ترکی نے بڑھ چڑھ کر اپنی استطاعت سے بڑھ کر امداد کی ہے۔ اب ہمارا اخلاقی فرض بنتا ہے کہ ہم بھی اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھیں اور اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ جو میرے بہن بھائی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ترکی کا سفر کر رہے ہیں، ہماری ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، خیر خیریت سے لے کے جائے اور آپ بڑھ چڑھ کر اللہ کی راہ میں اللہ کی دکھی انسانیت کی خدمت کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سے یہ سروس قبول فرما لے، اور میری یہ دعا ہے کہ جو میرے بہن بھائی اس میں حصہ ڈال رہے ہیں، اس قطرہ قطرہ مل کر دریا بن جاتا ہے، تو جو بھی اس میں حصہ ڈال رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور اس کو زیادہ جان کر اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا آخرت کی بہتریاں اور بھلائیاں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا کیا ہوا قبول فرمائے۔ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ یا رب العالمین، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ یا رب العالمین۔ بے شک ہمارا نماز پڑھنا، بے شک ہمارا جھکنا، ہمارا قربانی دینا، ہمارا جینا، ہمارا مرنا، سب کچھ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارا بہترین والی اور ہمارا بہترین وکیل ہے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت، اللہ ہم تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں، اور علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، ہمارا پیدا کرنے والا عرش عظیم کا مالک ہے، ماسٹر ہے، اونر ہے۔ للہ ما فی السماوات والارض، سب کچھ جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے سب اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ یسبح لہ ما فی السماوات والارض، ہر چیز جو آسمان اور زمینوں میں ہے، زمین اور آسمان ہے میں سب اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے۔ اور اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمان کی بیوٹی ہے، نور ہے، طاقت ہے، پاور ہے۔ فاطر السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمان کا بنانے والا ہے۔ مالک یوم الدین، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کا مالک ہے، ماسٹر ہے، جج ہے، جسٹس کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا کوئی بھی عمل جو ہے وہ چھوٹا بھی ہو، بڑے سے بڑا بھی ہو، رہے گا نہیں جانے دے گا، ضرور قبول فرمائے گا۔ اس لیے میرے بہن بھائی اللہ تعالیٰ کو ڈپازٹ دیں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں، اللہ تعالیٰ کی
کی رضا کے لیے کام کریں، چھوٹے چھوٹے کام کرتے رہیں تاکہ ہمیں بڑے اچھے نیک کام کرنے کی توفیق ملے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں استطاعت دے۔ جب ہم نیکی کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں مزید نیکیاں کرنے کی توفیق دے دیتا ہے، اور جب ہم کوئی برائی کا ارادہ کرے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو بے جار و مددگار چھوڑ دیتا ہے، اور وہ شیطان کے رستے پہ چل پڑتا ہے اور برائیاں ہی کرتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سے نیکی کا کام لے لے جس سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے، اور جس کے صدقے اللہ تعالیٰ ہماری بخشش فرمائے، ہماری مغفرت فرمائے، ہمیں آخرت میں دوزخ کی آگ سے بچائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عزت والی زندگی اور عزت والی موت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رسوائی اور ذلت سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شہادت والی زندگی اور شہادت والی موت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں نیکوں کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ہمیں نیکوں کے ساتھ اٹھائے، ہمارا خاتمہ ایمان فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان فرمائے۔ انک انت السمیع العلیم، بے شک اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کا سننے والا اور قبول کرنے والا ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، لیس کمثلہ شیء وهو السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اول و آخر ہے اللہ، ظاہر و باطن ہے اللہ، حافظ و ناصر ہے اللہ، لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ یہاں پر میرے بہن بھائیوں دیکھو، میری جو اسٹوڈنٹس ہیں اسکولس کی، تو وہ بوٹنگ سیکھنے کے لیے آ گئی ہیں، اس کو کنوئنگ کہتے ہیں، اور یہاں پہ انہوں نے بوٹ بہت اسپیڈ سے لے کے آئے ہیں۔ یہاں پہ ان کا ٹائم لیمٹ دیکھا گیا ہے کتنی ٹائم میں یہاں پہ پہنچے ہیں۔ اب انہوں نے یہاں پر جو بوٹ ہے ٹرن اراؤنڈ کیا بہت ہی اسموتھلی۔ یہاں پہ پینگ بھی بنی ہوئی ہے، جھولا بھی لگا ہوا ہے ریور کے کنارے، یہ ریور اوز ہے، اور یہاں پہ ان کا انسٹرکٹر جو ہے وہ بھی بتا رہا ہے کہ کیسے کیسے انہوں نے بوٹ کو چلانا ہے، کس طرح ایک ٹیم کی طرح انہوں نے پش کرنا ہے۔ اگر آگے پیچھے پڈل چپو چلے تو وہ کشتی جو ہے سموتھلی چلتی نہیں ہے۔ اس لیے میرے بہن بھائیوں دیکھو کتنا خوبصورت ڈائمنڈ کی طرح پانی چمک رہا ہے، سورج کی روشنی جو ہے وہ دریا میں چمک رہی ہے۔ اوپر سے دیکھیں کہ جو نیلا نیلا آسمان ہے اس کا عکس جو ہے، اس کا سایہ دریا میں پڑتا ہے، سارا دریا نیلا نظر آتا ہے۔ پھر اس کے ارد گرد جو بھی گرینری ہوتی ہے وہ بھی خوبصورت لگتی ہے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کے نظارے ہیں، اللہ تعالیٰ کے رنگ ہیں، اللہ تعالیٰ کی شان ہیں۔ اپنے آپ کو ٹائم دیا کریں، باہر نکلا کریں، ایکسپلور کیا کریں، اللہ تعالیٰ کی نیچر کو انجوائے کیا کریں، شکر ادا کیا کریں۔ اب زندہ ہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنی پیاری کائنات ہم سب کے لیے پیدا فرما رکھی ہے، اور جب مر گئے تو منو منہ مٹی کے نیچے پڑ جانا ہے۔ کیڑے مکوڑوں کی ہم خوراک بن جائیں گے۔ مٹی سے ہم اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تھا، مٹی سے جو اناج ہے، جو
کچھ ہے کھا کے ہم پلتے بڑھتے ہیں اور مر کے مٹی میں چلے جانا ہے، اس لیے مٹی کے ساتھ نیچر کے ساتھ کلوز ہو کے رہیں۔ اس میں سکون ہوتا ہے، اس میں صحت ہوتی ہے، اس میں برکت ہوتی ہے اور زندگیاں آسان ہوتی ہیں۔ اور غرور کو بالکل پاس میں نہیں آنے دینا۔ جو غرور کرنا لگے گا تو وہ اس کو اللہ تعالیٰ شیطان کی طرح جنت سے جیسے باہر نکال کے پھینکتے ہیں ایسے پھینک دے گا۔